बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा में एक नई पार्टी जो सामने आई थी परवेज़ खटक साहब की, अभी तक वो कोई ख़ास बड़ी कामयाबी हासिल नहीं कर सकी है। अगर देखा जाए तो परवेज़ खटक साहब अभी तक उन लोगों को भी साथ शामिल नहीं कर सके हैं जो कि पीटीआई छोड़ चुके हैं। चंद लोग जो उस दिन जब पीटीआई की पार्लियामेंटेरियन जमात लॉन्च हो रही थी, तो कुछ लोग वहाँ पर आ गए थे। वहाँ पे उन्होंने खटक साहब के साथ बैठ के एक नई पार्टी में शमूलियत भी कर ली थी और फिर नई पार्टी लॉन्च भी हो गई थी। लेकिन एक बड़ी तादाद अभी भी ऐसी है जो कि पीटीआई से अलग तो है, लेकिन पीटीआई पार्लियामेंटेरियन का हिस्सा नहीं है। अब परवेज़ खटक साहब ये दावा कर रहे हैं कि बहुत पहले जो हशाम इनामुल्लाह साहब पीटीआई छोड़ के चले गए थे, उन्हें साथ शामिल किया जा रहा है और ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है उनके लिए कि हशाम इनामुल्लाह पीटीआई पार्लियामेंटेरियन का हिस्सा होंगे। लेकिन हशाम इनामुल्लाह पहले ही पीटीआई छोड़ चुके हैं और उनका उस इलाके के अंदर और स्पेशली जो सैफुल्लाह बरदरान हैं उनका वहाँ पे जो एक असर है वो सबके सामने है। हशाम इनामुल्लाह अगर पीटीआई पार्लियामेंटेरियन का हिस्सा हो या पीटीआई का हिस्सा हो, शायद उन्हें इतना फ़र्क ना पड़े, क्योंकि उनका वहाँ पे शख्सी वोट और ताल्लुक़ ही इतना है कि वो वाज़ेह करता है कि वहाँ पे सैफुल्लाह बरदरान कहाँ पे स्टैंड करते हैं। तो लकी मरवत के अंदर अगर वोट पड़ेगा भी और ये शमूलियत होती भी है तो परवेज़ खटक का वोट नहीं होगा, वो सैफुल्लाह बरदरान का वोट होगा या वो हशाम इनामुल्लाह का वोट होगा। और ये कोई ख़ास बड़ी कामयाबी भी शायद ना हो, क्योंकि जो डेंट डालना है वो पीटीआई के अंदर डालना है। जो पहले ही पीटीआई छोड़ गए हैं उनको साथ शामिल करने का क्या असर होगा। अगर देखा जाए एक और जानिब तो अब मुसलसल प्रेशर बढ़ता जा रहा है। जो पीटीआई के वो रहनुमा हैं जो कि पीटीआई के साथ खड़े हैं, जो एंटी करप्शन के डायरेक्टर हैं उनको भी ख़त लिखा गया है, वज़ीर आला को भी ख़त लिखा गया है और ये बताया गया है कि आप जो कुछ भी कर रहे हैं ये ठीक नहीं है। एक ख़त तकरीबन कोई 56 पीटीआई के सेनेटर्स और एमपीएज और एमएनएस की जानिब से लिखा गया है, मुख्तलिफ कमिश्नर्स को, डिप्टी कमिश्नर्स को, डीपीओस को, डीआईजीस को और चीफ सेक्रेटरी साहब को भी इसमें शामिल किया गया है और कहा गया है कि आप सरकारी मुलाजमीन हैं, आप रियासत के मुलाजिम हैं, ना कि आप यहाँ पे बैठ के किसी एक ख़ास जमात को सपोर्ट करना शुरू कर दें, किसी एक ख़ास जमात के ख़िलाफ़ काम करना शुरू कर दें। कायद-ए-आज़म ने आपके लिए जो वाज़ेह नुकात रखे हुए हैं, आपका वही काम है, आप रियासत के लिए काम कीजिए, किसी हुकूमत के लिए काम ना कीजिए। लेकिन आप इस वक्त एक ख़ास हुकूमत के लिए काम कर रहे हैं, आपको इन सब बातों का जवाब देना होगा और आपसे जवाब लिया जाएगा। वाज़ेह है कि हर एक का अपना काम है, हर एक का अपना मैंडेट है, लेकिन हमारा ये निज़ाम इतना सियासी हो चुका है, इस हद तक हम लोग सियासत ज़दा हो चुके हैं और इतना हमने यहाँ पे एक सियासी आलूदगी पैदा कर दी है कि जो भी हुकूमत आती है ब्यूरोक्रेसी उन्हीं की माला जपना शुरू कर देती है, सारी पुलिस भी उन्हीं की हो जाती है और जो हटता है उनके खिलाफ हो जाती है। ये 9.5-10 साल पीटीआई यहाँ पे हुकूमत में थी, ये पीटीआई के साथ बैठ के पुलिस और ब्यूरोक्रेसी सब कुछ करती थी। आज जैसे वो हटे हैं इन्होंने भी हाथ खींच लिया और आज वो जिसके साथ हैं कल को दोबारा वो इनके साथ भी नहीं होंगे। लेकिन बहरहाल सूरत हाल इस वक्त वाज़ेह है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पीटीआई को परवेज़ खटक से कोई भी ख़तरा नहीं है और परवेज़ खटक साहब अब अपने लिए एक सरावल मोड में आ गए हैं कि कैसे हो सकता है कि वो इतने लोग इकट्ठे करें कि उनको नजर आए। साथ ही वो ये भी कहते हैं कि उनके पास सिर्फ लोग नहीं बल्कि उनके साथ यहाँ पे वर्कर्स भी हैं। उन्होंने एक ऐलान भी किया है कि वो अगले महीने यानी अगस्त में अब जाएंगे पब्लिक में और पब्लिक दिखाएंगे कि उनके पास पब्लिक कितनी है। हो सकता है वो जाके लकी मरवत में एक शमूली जलसा कर लें या कहीं और जाके सवात के अंदर एक आध जलसा हो जाए, लेकिन परवेज़ खटक के जलसे हर जगह पे होना तभी ये वाज़ेह होगा कि उनके पास वर्कर है या नहीं। लेकिन शुरू उन्हें नौशहरा से करना पड़ेगा। फिलहाल वो कॉर्नर मीटिंग्स कर रहे हैं, एक बंद कमरे के अंदर रहनुमाओं से मुलाकातें कर रहे हैं और जो एक सियासत हमने बेडरूम की देखी है फिलहाल तो वही हो रही है। पब्लिक की जानिब अभी तक ना वो गए हैं और ना नज़र आ रहा है। पब्लिक में वो जाएंगे तो अंदाज़ा होगा कि पब्लिक उन्हें किस हद तक वेलकम करती है और किस हद तक उन्हें फिर मज़ाहमत का सामना करना पड़ता है, ये तो वक्त ही बताएगा। दूसरी जानिब निगरान काबीना के अंदर भी हम देख रहे हैं कि एक अजीब सा जो एक सिलसिला है वो चल पड़ा है। पीडीएम की हुकूमत थी लेकिन अब एएनपी के लिए मुश्किलात खड़ी होना शुरू हो गई हैं और वाज़ेह ये हो रहा है कि एएनपी को किस तरीके से साइड लाइन किया जा रहा है। एएनपी जिस सूरत हाल के अंदर थी और जितनी एग्रेसिवली वो आ गई थी, काफ़ी हद तक उन्होंने कामयाबी हासिल कर ली थी जब उन्होंने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा गुलाम अली साहब को बैकफुट पे ले गई थी और वो भी बयानात देना शुरू हो गया। फिर बाद में वो पीछे हो गए थे कि हाँ हम लोग तो सीज़ फायर करना चाहते हैं, लेकिन वो सीज़ फायर सिर्फ एक अदनान जलील के हटने से ही ख़त्म हो गया और फिर हमने देखा कि जैसे सीज़ फायर हुआ वहाँ पे एक फ्रंट फुट पे आ गई जेयूआई
اور پھر ساتھ ہی شاہد خٹک صاحب والا معاملہ بھی سامنے آ گیا، تو ANP کو اس وقت صورتحال کچھ عجیب سی سامنے آئی ہے۔ ANP کو خود بھی شاید ابھی تک واضح نہیں ہو رہا کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے اور آگے ہو کیا سکتا ہے، کیونکہ یہاں پر کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوتا ہے۔ یہاں پہ کب ادارہ کس کے ساتھ ہو جائے، کب ادارے کہاں سے کہاں چلے جائیں، کب بیانیہ کسی اور جانب پلٹ جائے، یہ سب کچھ ہونا جو ہے وہ کہنا قبل از وقت ہوتا ہے۔ جب سے پرویز خٹک صاحب کی پارٹی بنی ہے تب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو کچھ کام ANP سے لینا تھا اب وہ یہ پارٹی کر کے دے گی، تو شاید ANP کی وہ ضرورت نہ ہے۔ عوام کا ووٹ اس پہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے۔ سب سے پہلی چیز، اگر کسی بھی طرح سے ANP نے اپنے خلاف ہونے والی دھاندلی روکنی ہے تو اس کا طریقہ کار واضح ہے۔ 2 ٹیسٹ کیس ہیں، ان دونوں ٹیسٹ کیس کے اوپر ANP کو چلنا ہوگا۔ ایک ٹیسٹ کیس ہے سردار حسین بابک کا اور دوسرا ہے امیر حیدر خان ہوتی صاحب کا۔ ان دونوں کے حلقوں میں جب ووٹر نکلا تو پھر ان کے خلاف پڑنے والے ووٹ بھی کم پڑ گئے۔ تو اگر کہیں پہ دھاندلی روکنی ہے تو اپنے ووٹر کو نکالنا ہوگا، اپنے لوگوں کے ساتھ لوگوں کی جو ایک آپ کے لیے سپورٹ ہے وہ بڑھانی ہوگی۔ ANP فی الحال ابھی تک اس موڈ میں نظر نہیں آ رہی ہے کہ وہ نکلے اور پبلک کے اندر جلسے کرے۔ ایون دو کہ نوشہرہ کا ایک جلسہ ہوا وہ بھی گلے پڑ گیا، شاید خٹک صاحب کو وہاں سے پھر جو ہے وہ ڈراپ ہونا پڑا اور وہاں پہ ان کے خلاف کارروائی شروع ہو گئی، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی خاص ابھی تک ANP کی جانب سے بڑی ایکٹیویٹی نظر نہیں آ رہی۔ رکن سازی مہم شروع ہوئی ہے لیکن جلسے جلوس، کیونکہ صرف رکن سازی مہم نہیں ہے، ابھی تو الیکشن ہونے والا ہے اور الیکشن کے لیے آپ کو عوام کے اندر جانا پڑتا ہے۔ ہمیں ابھی تک کوئی عوامی جو ایک گیدرنگ ہے وہ نظر نہیں آ رہی۔ عین ممکن ہے کہ عاشورہ ہے، عاشورہ کے بعد ہمیں ایک سپیڈ اپ نظر آئے، لیکن ابھی تک کچھ ہو نہیں رہا ہے۔ عاشورہ کے بعد پھر نگران گورنمنٹ بھی آ جائے گی اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کی نگران گورنمنٹ میں اب بہت بڑی تبدیلیاں ہونے والی ہیں۔ ہماری جو ذرائع سے بات ہوئی ہے تو جو نام آئے ہیں وہ 7 لوگوں کے نام ہیں، اس میں جمیعت علماء اسلام کے وزراء کا نام بھی ہے، اس میں پیپلز پارٹی کے وزراء کا نام بھی ہے اور اس میں ANP کے وزراء کا نام بھی ہے۔ جو ایک وزیر ہیں قومی وطن پارٹی کے وہ اس میں شامل نہیں ہیں، خواجہ غفران صاحب، ان کا نام ان 7 ممبران میں نہیں ہے، لیکن باقی جو 7 لوگ ہیں اس میں ان تینوں پارٹیوں کے وزراء شامل ہیں، معاون خصوصی یا مشیر جو بھی ہیں، کیبنٹ ممبر ہیں، وہ اس میں شامل ہیں۔ ان 7 لوگوں کی وجہ سے یا تو ان 7 لوگوں کو چینج کیا جائے گا یا ہو سکتا ہے چھانٹی کر کے 6 یا 5 کر کے تبدیل کیا جائے، لیکن ایک ساتھ یہ بھی ہمارا ایک ذرائع نے ہمیں یہ بھی بتایا ہے کہ ہو سکتا ہے، ابھی تو خیر کہنا بہت ارلی ہے، ودن 5 to 7 ڈیز اندازہ ہو جائے گا کہ جب وفاق میں سیٹ اپ چینج ہو تو صوبے کا بھی وزیر اعلیٰ چھوڑ کے باقی سب کے سب کو تبدیل کر دیا جائے، یا اس کیبنٹ کے اندر جو 4 سے 5 لوگ ہیں، جس طرح حمایت صاحب ہو گئے، حاجی غفران صاحب ہو گئے، اس کے ساتھ 2-4 لوگ اور ہیں جن کے اوپر کسی بھی قسم کا الزام نہیں ہے کہ یہ جانبدار ہیں یا کسی نے اس کے اوپر انگلی نہیں اٹھائی، ان لوگوں کو چھوڑ کے باقی تمام کے تمام لوگوں کو تبدیل کر دیا جائے اور کیبنٹ کو شرنک کر کے 14 یا 15 تک لایا جائے اور 15 لوگوں پر ہی کام چلایا جائے، اور پھر وہی کنٹرول جو گورنر صاحب کے پاس ہے ویسا ہی چلتا رہے گا، لیکن شاید گورنر کو بھی اتنا اختیار پھر نہ حاصل ہو۔ تو یہ بھی ایک سامنے سے بات آ رہی ہے کہ اس طرح ہو سکتا ہے اور اس کے اوپر کام جاری بھی ہے، لیکن جو پہلے جو نام سامنے آئے ہیں، جو 7 لوگ ہیں جن کے اوپر کرپشن کے سنگین الزامات ہیں، پوسٹنگ ٹرانسفر کے اندر ان کے اوپر الزام لگ رہا ہے کہ انہوں نے پیسے وصول کیے ہیں، پیسے لیے ہیں، ساتھ ہی بھرتیوں کے اوپر بھی کام چل رہا ہے کہ انہوں نے بھرتیاں بھی کی ہیں، کلاس 4 کی بھرتیاں کی ہیں، گو کہ حکومت انکاری ہے، ہم نے کوئی بھرتی نہیں کی، لیکن ہمارے ذرائع کنفرم کر رہے ہیں کہ یہ الزامات ان پہ لگے ہیں۔ رپورٹ جو ہے وہ بھجوا دی گئی ہے، اب رپورٹ پہ ایکشن کب ہوتا ہے یہ وقت بتائے گا، لیکن خیبر پختونخوا کی نگران کابینہ کے پاس اب زیادہ دن بھی نہیں بچے ہیں۔